बिशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहु मौलाना अल-अज़ीम। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या ख़ातमन नबिय्यीन। मुअज़्ज़ज़ सामिईन, अल्लाह तबारक व तआला का बेपनाह एहसान है कि उसने हमें नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया और कुरान फहमी के आज के लेक्चर नंबर 7 में हाज़री की तौफ़ीक अता फरमाई। हस्बे मामूल हम अपने सबक का आगाज़ तजवीद के सबक से करेंगे। तजवीद के सबक में आज हम पढ़ रहे हैं इदगाम का बयान। अली भाई, आपके पास स्लाइड है इदगाम की। हमने पढ़ा था नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे हैं। देखें सामने आपकी स्क्रीन पर, वही पहले वाली अली भाई। नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे हैं। हम पहले पढ़ चुके हैं। नून साकिन और तनवीन के कितने कायदे हैं जी? 4 कायदे। कितने हैं? 4 कौन कौन से हैं भला वो? कौन कौन से हैं? इख्फा, इजहार, ये आप इसको लगा के सामने। इख्फा, इजहार, इदगाम, इकलाब। इससे पहले हम इख्फा पढ़ चुके हैं, इजहार पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ रहे हैं नून साकिन और तनवीन का कायदा नंबर 3 इदगाम। आज हम पढ़ रहे हैं कायदा नंबर 3 इदगाम। इससे पहले हम इख्फा और इजहार का कायदा पढ़ चुके हैं। तो शुरू करते हैं। इदगाम किसे कहते हैं? नेक्स्ट स्लाइड। इदगाम, इदगाम ये सामने आ गया जी। इदगाम का लुग़वी माना होता है जम करना, से मुदगम करना, शामिल करना, एक चीज को दूसरी में शामिल करना। इसको इदगाम कहते हैं, मुदगम करना। तो इदगाम का लुग़वी माना होता है शामिल करना। क्या है लुग़वी माना? शामिल करना, एक चीज को दूसरी में शामिल करना। तो इसको कहते हैं इदगाम। इस्तिलाही माना तजवीद में इदगाम किसे कहते हैं? जब नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ़े इदगाम में से कोई हर्फ आ जाए तो नून साकिन या तनवीन के नून को हर्फ़े इदगाम में जम कर देंगे। जैसे आगे आ रहा मिसाल है मिर रब्बिहिम। तो देखें नून साकिन है और उसके बाद है रा। रा हुरूफ़े इदगाम में से है, रा हुरूफ़े इदगाम में से है। तो फिर हमने क्या करना है? इस नून को ना रा में जम कर देना, शामिल कर देना। इस नून को रा में शामिल कर देना, जम कर देना। तो क्या होगा फिर? ये नून रा में शामिल हो जाएगा और पढ़ा जाएगा मिर रब्बिहिम। ये नून नहीं पढ़ा जाएगा बल्कि आगे रा पढ़ा जाएगा। मिर रब्बिहिम, मिर रब्बिहिम। क्या पढ़ेंगे? मिर रब्बिहिम, मिर रब्बिहिम, मिर रब्बिहिम, मिर रब्बिहिम, मिर रब्बिहिम। ठीक है, ये नून नहीं पढ़ा जाएगा, रा पढ़ा जाएगा। नून को हमने रा में शामिल कर दिया। तो देखें जो इदगाम है ना, इदगाम, इदगाम की अलामत होती है शद। आप पहले जानते हैं शद किसी को, ये उल्टा सा 3 होता है जिसको शद कहते हैं। ये सामने अलामत भी लिखी है। हम पहले पढ़ भी चुके हैं कि शद वाले हरफ को 2 दफा पढ़ा जाता है। तो शद वाले हरफ को 2 दफा पढ़ा जाएगा, रा को पढ़ा जाएगा 2 दफा। और इदगाम की अलामत है शद। जहां पर इदगाम हो रहा हो ना वहां पर शद होगी। अब देखें जब इदगाम होता है ना, किसी चीज का दूसरी शय में इदगाम होता है तो उसकी 2 सूरतें हैं। या तो इदगाम मुकम्मल हो जाएगा, जिस चीज का इदगाम हुआ है उसकी कोई अपनी हैसियत बाकी नहीं रही, या फिर इदगाम नाकिस होगा। तो अगर इदगाम नाकिस है, अगर चीज की हैसियत खत्म हो गई तो उसको कहते हैं इदगाम कामिल, के मुकम्मल इदगाम हो गया। दूसरी सूरत है कि उस चीज का इदगाम मुकम्मल नहीं हुआ, नाकिस हुआ है, तो इसको कहते हैं इदगाम नाकिस। मैं आगे इसकी मिसाल देता हूं। देखें इदगाम कामिल कब है? कि जब उस चीज की अपनी हैसियत बिल्कुल खत्म हो गई। क्योंकि हम इदगाम का कायदा पढ़ रहे हैं, तो जब नून बिल्कुल खत्म हो जाए, नून को ना पढ़ा जाए, तो इसको कहेंगे इदगाम कामिल, कि नून बिल्कुल खत्म हो गया।
इदगाम में कामिल हो गया। जैसे यही मिसाल जो हमने पढ़ी मिर रब्बिहिम, तो इसमें नून की आवाज आ रही है? नून मैं पढ़ रहा हूं मिर रब्बिहिम, बताइए जरा। नहीं आ रही। नहीं आ रही ना, तो इसका मतलब है ये इदगाम कामिल हो गया, नून का रा में इदगाम मुकम्मल हो गया। दूसरी सूरत है इदगाम में नाकिस, जब इदगाम मुकम्मल नहीं होता, यानी जब नून की आवाज मुकम्मल खत्म नहीं होती, उसको कहते हैं इदगाम में नाकिस। जैसे नीचे एग्जाम्पल लिखी है म्यू वाल, तो अब देखें यहां पे मैं नून की आवाज, मेरी नाक में आवाज जा रही है ना, मैं पढ़ रहा हूं म्यू वाल, तो ये नाक में आवाज जा रही है। इसका मतलब है इस नून को मैं थोड़ा थोड़ा अदा कर रहा हूं, तो इसको कहेंगे इदगाम में नाकिस, मुकम्मल इदगाम नहीं हुआ। ठीक है जी, समझ आ रही है बात की? जी। फिर से जरा देखिए, इदगाम की दो अकसाम है, एक है इदगाम में कामिल और दूसरा है इदगाम में नाकिस। इदगाम में कामिल कब होता है? जब एक चीज का दूसरी में इदगाम मुकम्मल हो जाए, यानी नून का रा में मुकम्मल या नून का हरफ इदगाम में मुकम्मल इदगाम हो जाएगा, शामिल हो जाएगा, उसकी आवाज बाकी नहीं रहेगी, इदगाम में कामिल। जब नून की आवाज बाकी रहेगी तो इदगाम में नाकिस। ठीक है, अब शुरू से देखते हैं, और अभी जब हम इदगाम को पढ़ेंगे, इदगाम की सबको समझ आ गई है तो फिर हम याद करना शुरू करते हैं। अगर समझ नहीं आई, कोई क्वेश्चन है तो बता दें। अच्छा साहिल भाई, इदगाम हरूफ इदगाम जिस तरह अब नून नून मिन रब्बिहिम है, अगर इधर रा की जगह कोई और वर्ड हर्फ होता तो वो कौन कौन से हर्फ है जहाँ पे हमने इसको इदगाम करना? जी वो भी पढ़ना है, अभी हम पढ़ेंगे, थोड़ी देर में वो पढ़ेंगे। ठीक ठीक, जितना पढ़ा है इस पे कोई क्वेश्चन है तो वो बता दें। ये अगर आपको समझ नहीं आई इदगाम की तो बता दें। ठीक है जी, पहली स्क्रीन पे, पहली स्लाइड पे दोबारा जाते हैं और अभी हम याद करना शुरू कर देंगे। नून साकिन और तनवीन के कितने कायदे हैं बताइएगा? 4 4 कायदे हैं। कौन कौन से? इख्फा, इज़हार, इज़हार, इदगाम, इक़लाब। जरा ऊंची आवाज में ना, सबको जरा ऊंची आवाज में समझ भी आए। इख्फा, इज़हार, इज़हार, इक़लाब। इक़लाब। वेरी गुड। इख्फा, इजहार, इदगाम, इकलाब। आज हम पढ़ रहे हैं कायदा नंबर 3 इदगाम। तो याद रखें हुरूफे इदगाम, इससे पहले हम हुरूफे इख्फा पढ़ चुके हैं, हुरूफे इजहार पढ़ चुके हैं। आज हम इदगाम का कायदा पढ़ रहे हैं तो हुरूफे इदगाम पढ़ेंगे। हुरूफे इदगाम 6 हैं। कितने हैं हुरूफे इदगाम? 6 हैं। कितने हैं जी? 6। वेरी गुड। हुरूफे इदगाम 6 हैं। कौन कौन से हैं? या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। जी, मिल के पढ़ेंगे। 6 अल्फाज हैं, 6 दफा हमने पढ़ने हैं। या, और मिल के ऊंची बात में पढ़े, कोई बात नहीं, शोर होता है होने दे। या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। या, रा, मीम, लाम, वाव, या, रा, मीम, लाम, वाव, लाम, मीम, वाव, नून। या, रा, मीम, लाम, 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 वाव, नून। या, जी ठीक है। हुरूफ इदगाम कितने हैं जी? वाव, नून। 6 6 हैं। हुरूफ इदगाम कितने हैं? 6। कौन कौन से हैं? या, रा, नून। जी। तो इसका मतलब है कि जब हुरूफ इदगाम में से, जब नून साकिन या तनवीन के बाद इन हुरूफ में से कोई हरफ आएगा तो फिर इदगाम होगा। अब आगे जाके देखते हैं, जो अननोन भाई का सवाल था उसको एड्रेस करेंगे। तो हुरूफ इदगाम कितने हैं? 6 कौन कौन से? या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। अगर हम एक लफ्ज याद कर लें, एक कलिमा यरमालून, तो उसमें ये 6 के 6 आ जाते हैं। यरमालून, इनका मजमुआ है यरमालून। या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। यरमालून, मजमुआ क्या है? यरमालून। तो अगर आप यरमालून याद रख लें
تو آپ کو سارے یہ حروف یاد ہو جائیں گے. یرملون مجموعہ کیا ہے ان کا؟ یرملون. یرملون یرملون کیا ہے مجموعہ؟ یرملون. اور حروف ادغام کتنے ہیں؟ 6. کون کون سے؟ یا را میم لام. یرملون. حروف ادغام کوئی سنا دے. حروف ادغام 6 ہیں، یا رام میم لام واو نون. جی ویری گڈ. کوئی اور سنا دے علی بھائی، اگلی سلائیڈ کر دیں. جی کوئی اور سنا دیں. حروف ادغام 6 ہیں، یا را میم لام واو نون. ویری گڈ. کوئی اور؟ جی یا را میم لام واو نون. ویری گڈ. اب ادغام کی ڈیفینیشن، تعریف ہم اصطلاحی معنی پڑھیں گے. ادغام جب نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف ادغام میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن یا تنوین کے نون کو حرف ادغام میں ضم کر دیں گے. جی اب مل کے پڑھیں گے. جب نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف ادغام میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن یا تنوین کے نون کو حرف ادغام میں ضم کر دیں گے. 3 دفعہ اونچی آواز میں مل کے جب نون ساکن جب نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف ادغام میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن یا تنوین کے نون کو حرف ادغام میں ضم کر دیں گے. جب نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف ادغام میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن یا تنوین کے نون کو حرف ادغام میں ضم کر دیں گے. جب نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف ادغام میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن یا تنوین کے نون کو حرف ادغام میں ضم کر دیں گے. ویری گڈ. کون سنائے گا ادغام کی ڈیفینیشن؟ جب نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف ادغام میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن یا تنوین کے نون کو حرف ادغام میں ضم کر دیں گے. جیسے مر ربہم. میر ربہم. جی ویری گڈ. جی ویری گڈ. کوئی اور سنا دے، کوئی اور بھائی. جب نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف ادغام میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن یا تنوین کے نون کو حرف ادغام میں ضم کر دیں گے. حرف ادغام میں ضم کر دیں گے. ویری گڈ. جی کوئی اور؟ جب نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف ادغام میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن یا تنوین کے نون کو حروف ادغام میں ضم کر دیں گے. حرف ادغام میں ضم کر دیں گے. ویری گڈ. اب دیکھیں مثال میں را حرف ادغام ہے نا، مر ربہم میں را حرف ادغام ہے. حرف ادغام حروف ادغام کتنے ہیں؟ 6. کون کون سے؟ یا اس کا مجموعہ کیا ہے؟ یرملون. ویری گڈ. اب دیکھیں را اس میں حروف ادغام میں ہے، را جی ہے. تو اب نون کو را میں کیا کریں گے؟ ضم کر دیں گے. اب آگے نیچے والی مثال میں دیکھیں، واو حرف ادغام میں ہے، چیک کر لیں ذرا. جی ہے. یا را میم لام واو. ہاں بالکل ہے. تو نون ساکن کے بعد واو ہے تو نون کو واو میں ضم کر دیں گے. اور جب واو میں ضم کریں گے یہ ادغام ناقص ہے. اوپر والا کامل تھا. ابھی ہم دیکھتے ہیں ادغام ناقص کب ہوگا اور کامل کب ہوگا. کوئی اور بھائی ادغام کی ڈیفینیشن سنا دے. جب نون ساکن جب نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف ادغام میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن یا تنوین کے نون کو حرف ادغام میں ضم کر دیں گے. جیسے میرو ربہم. ویری گڈ. ویری گڈ. اچھا جی اب دیکھیے ذرا ادغام. میں نے بتایا کہ ادغام کی 2 اقسام ہے، ادغام کامل اور ادغام ناقص. کامل کب ہوتا ہے؟ جب نون کا مکمل ادغام ہو جائے. اور ناقص کب ہوگا؟ جب نون کا مکمل ادغام نہ ہو. تو اب دیکھیں ادغام کامل تب ہوگا جب نون ساکن کے بعد لام ہو یا را ہو تو ادغام کامل ہوگا. جب نون ساکن کے بعد لام ہو یا را ہو تو ادغام
कामिल होगा, नून की आवाज नहीं आएगी। समझ आ गई बात की? जी। नून साकिन के बाद जब लाम हो या रा हो तो नून का इदगाम मुकम्मल होगा, आवाज नहीं आएगी। जैसे आपके सामने मिसाल में मिर रब्बिहिम, आवाज नहीं आएगी। ठीक है? वो जो नाइट राइडर भाई की इब्ने माजा के साथ डिबेट हुई थी ना, तो उसमें इब्ने माजा पढ़ रहा था अशहदु अन ला इलाहा। ये है, मैं कहता हूं ये है हाल कि इदगाम कर रहा है और इदगाम नाकिस कर रहा है। जब नून साकिन के बाद लाम हो तो इदगाम कामिल होता है। तो वो नून पढ़ रहा था, वो आप जाके जरा सुनिए, अशहदु अन ला इलाहा पढ़ रहा था, तो है अशहदु अल्ला इलाहा, अल्लाह, नून की आवाज नहीं आएगी। व इलाहुकुम इलाहुं वाहिदुल ला इलाहा, नून साकिन या तनवीन के बाद लाम हो या रा हो तो मुकम्मल इदगाम होता है। समझ आ रही है बात की? जी। नून साकिन के बाद अगर लाम हो तो या रा हो तो इदगाम मुकम्मल होगा, मुकम्मल हो, नून की आवाज नहीं आएगी। अगर नून साकिन के बाद या मीम वाव नून में से कोई हरफ हो तो फिर इदगाम नाकिस होगा, यानी नून की आवाज बाकी रहेगी। नून साकिन के बाद अगर हो या मीम वाव नून, इन चार में से कोई हरफ होगा तो नून की आवाज बाकी रहेगी। अननोन भाई, आपको समझ आ गई बात क्या? अननोन भाई आप भी चले गए, एक सीट चाहिए थी, दो ऊपर खाली होगी। साहिल भाई ठीक है, समझ आ गई मुझे। आप नाइट राइडर भाई को ले लें, समीर को भी ऊपर ले लें, मैं नीचे बैठा हूँ। ठीक है जी। या मीम वाव नून, इन चार में से अगर कोई हरफ होगा तो फिर इदगाम नाकिस होगा, अगर लाम और रा होगा तो इदगाम कामिल होगा। अभी आपका इस पे टेस्ट होना है, ध्यान से इस बात को समझे। इससे अगली स्लाइड में आपका टेस्ट आ रहा है भाइयों। इदगाम कामिल कब होगा? जब नून साकिन या तनवीन के बाद कौन से हरफ होंगे? लाम और रा। लाम और रा। नाकिस कब होगा? जब या मीम वाव नून में से कोई। ठीक है, समझ आ गई है बात की? अच्छा बता दें, इदगाम नाकिस कब होगा? जब नून साकिन तनवीन के बाद कौन से हरूफ होंगे? मीम वाव नून, या मीम वाव नून, यही या मीम वाव नून। इदगाम कामिल कब होगा? जब नून साकिन या तनवीन के बाद लाम रा, लाम या रा हो। इदगाम की एक दफा डेफिनेशन बताएं, हुरूफ इदगाम बताएं और जाकर प्रैक्टिस शुरू करते हैं। अभी आपका टेस्ट होने लगा है। जब नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ इदगाम में से कोई हर्फ आ जाए तो नून साकिन या तनवीन के नून को हर्फ इदगाम में जम कर। वेरी गुड। हुरूफ इदगाम कितने हैं और कौन कौन से हैं? हरूफ इदगाम 6 हैं। लाम रा मीम या यरमलून, यरमलून, या लाम वाव नून। कोई और बताए। जब नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ अदगाम में से कोई हर्फ आ जाए तो नून साकिन या तनवीन के नून को हर्फ अदगाम में जम कर देंगे। हुरूफ इदगाम, वेरी गुड। कितने हैं? ये हैं यरमलून, या रामीम लाम वाव नून, यरमलून मजमूआ, वेरी गुड जी। इदगाम की दो अक़साम है, इदगाम कामिल, इदगाम नाकिस। कामिल किन दो हुरूफ पे होता है? रा और लाम, लाम और रा। और इदगाम नाकिस किन हुरूफ पे होता है? या मीम वाव नून। वेरी गुड जी। अली भाई, अभी आपको मैंने एक स्लाइड भेजी है, जरा ये लगाइए, अभी देखिए आपको कितनी समझ है इदगाम। लो जी, नून साकिन और तनवीन के कवायद आज हम पढ़ रहे हैं। हमने पढ़ा नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे हैं, इख्फा, इजहार, इदगाम, इकलाब। इख्फा पहले पढ़ चुके, इजहार भी आज हम पढ़ रहे हैं, इदगाम का बयान। हमने पढ़ा कि इदगाम का लुग़वी माना होता है मुदगम करना, शामिल करना।
پھر ہم نے پڑھا ادغام کی ڈیفینیشن یہ ہے جب نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف ادغام میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن یا تنوین کے نون کو حرف ادغام میں ضم کر دیتے ہیں. جب ضم کرتے ہیں شامل کرتے ہیں تو دو صورتیں ہیں, مکمل ادغام ہوگا یا ناقص ہوگا. مکمل ہوگا تو ادغام کامل, ناقص ہوگا تو ادغام ناقص. کامل ہوگا دو صورتوں میں, جب نون ساکن کے بعد لام ہو اور را ہو. ادغام کامل نون کی آواز نہیں آئے گی. جب چار حروف یا میم واو نون میں سے کوئی ہوگا تو پھر ادغام ناقص یعنی نون کی آواز آئے گی. چلیں جی, ابھی یہ سامنے مثال ہے. نون ساکن کے بعد ہے یا. پہلے یہ بتائیں یہاں پہ اخفا ہے, اظہار ہے, ادغام ہے, کون سا قاعدہ ہے؟ ادغام ہے. نون ساکن کے بعد ادغام کا کون سا لفظ ہے؟ یا ہے اور ناقص یا ہے. اور آپ نے پڑھا ہے حروف ادغام کتنے ہیں؟ 6. حروف ادغام 6. یر معلوم, یا را میم لام واو نون. ویری گڈ. اور یہاں پر ہے یا, تو اب مجھے آپ بتائیں گے نون کا یا میں ادغام ہوگا نا؟ ناقص نہیں ہوگا. ناقص ہوگا. ناقص. کون سا ہوگا ادغام؟ ناقص. ادغام میں ناقص ہوگا. ہم پڑھ چکے ہیں کہ ادغام کی علامت ہے شد. جہاں پر بھی شد آپ دیکھیں نا تو وہاں پر ادغام ہوا ہوگا, ایک حرف کا دوسرے میں ادغام ضرور. تو یہاں پر ہے نون ساکن کے بعد یا, تو اس کا مطلب ہے ہم نے کرنا ہے ادغام. ٹھیک ہے جی. اور آپ مجھے بتائیں گے ادغام کامل کرنا ہے یا ادغام ناقص کرنا ہے؟ ادغام ناقص. ادغام ناقص کرنا ہے. اس کا مطلب ہے نون کی آواز باقی رہے گی. جی. اب دیکھیے پھر پڑھیں گے من یقول, اور جب دیکھیں آپ نے نون کی آواز پڑھے نا تو ناک میں آواز جاتی ہے. آپ نے فیل کرنا ہے آپ کی آواز ناک میں جائے گی تو صحیح ادا ہوگا. دیکھیے میں پڑھنے لگا ہوں. من یقول, نون کی آواز ناک میں بھی جانی ہے ابھی. تو من یقول. ویری گڈ. اچھا, اس کے بالکل سامنے ایک ایگزامپل لکھی ہے, اس میں مجھے بتائیے گا کہ وہاں پہ کون سا قاعدہ ہے؟ ناقص. ادغام ناقص ہے. ویری گڈ. اس کا مطلب ہے نون کو پڑھیں گے یا نہیں پڑھیں گے؟ کاف ہے میرا خیال ہے. ہاں تو اس میں تنوین ہے نا, تنوین کے نون کو پڑھیں گے کہ نہیں؟ برقن کن پڑھیں گے لیکن اس طرح کے ناک میں آواز ہے. ناقص ادغام کریں. ہم دیکھیں تنوین میں بھی نون ہوتا ہے نا, قن, قاف دو پیش قن, یہ نون. تو اس نون کو, تنوین کے نون کو جو ہم کہتے ہیں نون ساکن یا تنوین کے بعد, تو نون ساکن یا تنوین کے نون کو, یہ جو تنوین کا نون ہے اس کا ادغام ناقص ہوگا. تو کیسے پڑھیں گے؟ برقن یجعلون. پڑھیے ذرا. برقن یجعلون. اونچی آواز میں پڑھیں, آپ کو صحیح پریکٹس کا طریقہ. یجعلون. برق یجعلون. جی اب آگے دیکھیں. اس کے بعد ہے, اگر یہاں پہ, اب میری بات سنیں, اگر نون ساکن کے بعد نون آ جائے تو پھر کیا کریں گے یہ بتائیں, ابھی پتا چل جاتا ہے آپ کا. نون ساکن کے بعد ناقص کیا کریں گے؟ پہلے بتائیں ادغام کریں گے. ادغام کریں گے اور ادغام میں ناقص ہوگا. تو جب نون کا نون میں ادغام ہوگا, ادغام میں ناقص ہوگا, اس کا مطلب ہے دونوں نون کی آواز باقی رہے گی. تو پڑھیں گے من نعمتی. من نعمتی. نون کی آواز ناک میں جائے گی نا. من آپ کو آواز ناک میں فیل ہونی چاہیے. ویری گڈ. اس کے بعد ہے, اچھا اس کے بعد تنوین کے بعد ہے نون الف نا. یومئذ ناعمہ.
यौमइज़िन नाइमह यौमइज़िन नाइमह यौमइज़िन नाइमह। जब बात सुनिए, जब इदगाम नाकिस होता है ना तो 2 हरकतों के बराबर देर लगती है, थोड़ा रुकना है। देखें, यौमइज़िन नाइमह, यौमइज़िन नाइमह नाइमह। नाइमह। जी फरमाइए, कुछ आप कहने लगे थे राजा भाई। वो मैं ये कह रहा था कि नून के बाद जब दोबारा नून आता है तो आवाज गुन्ना के करीब नहीं चली जाती? जी गुन्ना ही होता है, ये भी गुन्ना है। गुन्ना यौमइज़िन नाइमह, यौमइज़िन नाइमह। वेरी गुड। आगे देखें जी, नून साकिन के बाद है मीम, बताइए जरा आप क्या होगा? इदगाम होगा, काम करेंगे और इदगाम होगा नून नाकिस। की आवाज कैसे बाकी, बात सुनिए, यहाँ पे ना नून की आवाज गुन्ने की शक्ल में बाकी रहती है, गुन्ने की। देखिए जरा, मीम मालिन, मीम मालिन, मीम मालिन, मीम मालिन। जब मीम देखें, मीम अब यहाँ पे गुन्ना सॉरी गुन्ने की शक्ल में नून की आवाज बाकी रहेगी, तो जब नून की आवाज अब क्या होगा कि नून साकिन का मीम में इदगाम होगा, तो इस नून की जो आवाज है ना इदगाम होगा तो मीम की शक्ल में, गुन्ने की शक्ल में बाकी रहती है। तो जब गुन्ना पढ़ रहे होंगे ना तो नाक में आवाज जाती है, आपको फील होना चाहिए कि नाक में थरथराहट हो रही है। देखिए, मीम मालिन, मीम मालिन, 2 हरकतों के बराबर लंबा करना है। उसके बाद है लुअम मंसूरा, मंसूरा। आगे मीम वालिन, वलिकुल्लिन विजहतुन, वलिकुल्लिन विजहतुन, कुल्लिन विजहतुन। आगे देखिए, मुझे बताइए, नून साकिन के बाद है लाम, तो क्या करना है? इदगाम कामिल, इदगाम कामिल, इदगाम कामिल। तो नून की थोड़ी सी आवाज आएगी क्योंकि कामिल हो रहा है ना, है ना? जी नहीं आवाज ही नहीं आएगी नून की, आवाज ही बिल्कुल नहीं आएगी। मिल्ला, हाँ वेरी गुड। मिल्लादुन्हु, मिल्लादुन्हु। ओ बताइए, नून साकिन के बाद है हा, मिल्लादुन्हु, दुन, नून साकिन के बाद है हा। अब बताइए ना जरा, आपका पता चलता है। नून साकिन के बाद हा हो तो कौन सा कायदा है? इख्फा, इजहार, इख्फा, इजहार होगा। मिल्लादुन्हु, इजहार, इजहार। हुरूफ इजहार कौन कौन से हैं? हमजा, हा, आइन, हा, गैन, खा, जिनको हुरूफ हलकी भी कहते हैं। मिल्लादुन्हु यानी नून को जाहिर करके पढ़ेंगे, जैसे मैं जाहिर करके पढ़ रहा हूँ, मिल्लादुन्हु, दुन्हु पढ़ रहा हूँ ना, जाहिर करके पढ़ रहा हूँ। तो नून साकिन के बाद लाम है, तो क्या इदगाम मुकम्मल होगा? जी मुकम्मल होगा। मिल्लादुन्हु, सलामुल लका, फसलामुल लका, अशहदु अल्ला इलाहा, अशहदु अल्ला इलाहा। नून साकिन के बाद है लाम, अल्लाह इला, इदगाम मुकम्मल होगा ना? जी मुकम्मल होगा। नाइट राइडर भाई इब्ने माजा को बता देते उस दिन वो बार बार शादू अल्लाह इला कर रहा था। जी माशाल्लाह, बड़ा अच्छा पढ़ा रहे हैं आप। मैंने कहा उस दिन हो सकता है नाइट राइडर भाई कहीं बता ही ना दें, तो उसने कहना ये देखें जी मुझे तजवीद बता दिए इन्होंने सही तस्हीह तो कराई थी उसकी, लेकिन शुरू में ये आपने करवा दी थी ना, शुरू में करवाई थी, उसके बाद नहीं उसने वो की चलाकी ना। तो देखिए भाई, इब्ने माजा साहब उनके डिबेटर हैं, कुरान पाक की ये बेसिक चीज है, वो पढ़ रहे थे उस दिन अशहदु अन ला इलाहा, बार बार पढ़ रहे थे। आप जाके वो डिबेट सुनिएगा। एक उन्होंने शुरू में मिस्टेक की थी, तो नाइट राइडर भाई ने उन्होंने बताया कि भाई सही कुरान पाक पढ़े। तो अब देखें, अशहदु अल्ला इलाहा, ठीक है।
मिल्लदुन्हु, आगे है मिर रब्बिहिम गफूरुर रहीम, ठीक है जी, रब्बिहिम गफूरुर रहीम, समझ आ गई इदगाम की। चले गफूरुर रहीम जी, गफूरुर रहीम, चलें जी अब आगे जी। चलें इंशाल्लाह कल हम पढ़ेंगे नून साकिन तनवीन का आखिरी कायदा है। अच्छा, एक दिन हम ऐसे करेंगे, कल का दिन या परसों का दिन आप डिसाइड कर लें कब रखें, रिवाइज करेंगे जितना पढ़ा है ना। वैसे अभी तक पढ़ा ही कुछ नहीं, थोड़ा सा तो अभी तक पढ़ा है, वो 10 मिनट में रिवाइज हो जाना, लेकिन पूरी क्लास में ना एक सारा ग्रामर का भी और तजवीद का भी ना रिवाइज कर लेंगे। जो मेन चीज़ें हैं ना वही रिवाइज करेंगे जो याद रखने वाली हैं। तो वो वैसे 10 मिनट लगेंगे तो, लेकिन पूरी क्लास में हम रिवाइज करेंगे और सारे रिवाइज करेंगे, साथ साथ सुनते जाएंगे, आपको रिवाइज भी हो जाएगा, याद भी हो जाएगा। फिर वो क्लास को अपलोड कर देंगे ताकि आपने रिवीजन करनी हो तो उस क्लास को देख लें। डिसाइड कर लीजिए कल या परसों रिवाइज हम करेंगे कल जी। कल। आगे जैसे आप बेहतर समझे साहिल भाई। चलें ठीक है, देख लेते हैं कल या परसों में, बाद में डिसाइड करते हैं। चलें जी अपने सबक के अगले हिस्से की जानिब बढ़ते हैं। और दूसरा वो शायद साहिल भाई वो जो रिपीट है ना, बट साहब ने कहा कि वो 9 बजे लगाएंगे 10 बजे की जगह ना, 1 घंटा पहले। जी ठीक है, कल छुट्टी है, कल किस चीज़ की छुट्टी है जी? नहीं इतवार है संडे। नहीं छुट्टी क्या, वो अच्छा वो कह रहे हैं कल छुट्टी है इसलिए बेहतर होगा। अच्छा कल बेहतर होगा, कल हाँ करेंगे जी, ठीक है जी, ठीक है। चलें जी आज हम ना ग्रामर के सबक में आज हम पढ़ रहे हैं ज़माइर का बयान। हम पहले पढ़ चुके हैं, ज़मीर वो कलिमा होता है जो इस्म की जगह इस्तेमाल हो, ऐसे ही है ना जी जी। वो कलिमा। ऑलमोस्ट हमने जितनी ग्रामर पढ़नी है ना उसमें मेन चीज़ें हमने पढ़ ली हैं। इसके बाद छोटी चीज़ें हैं और हमारी मश्क है, छोटी छोटी चीज़ें और हैं। इसमें 2 चीज़ें अभी हमारी मेन रहती हैं, वो है फ़ेल माजी की गर्दान और फ़ेल मुजारे की। वो हम कोई 2 दिन वो हैं मुश्किल, बाकी तो इसके बाद आसान ही है। जितनी मुश्किल थी ना ग्रामर वो मैंने पहले ही करवा दिया। मुझे पता है बाद में आपने कहना वो मुश्किल लग रहा है, थक गए हैं, मैंने पहले मुश्किल सारे करवा दिया, अब आसान चीज़ें रह गई हैं। बस 2 दिन का मुश्किल का काम है, वो किसी दिन देखेंगे कौन से 2 दिन होंगे, बाकी आसान है। अच्छा जी, ज़माइर में आज हम पढ़ रहे हैं ज़माइर मुत्तसिला का बयान। ज़माइर की ज़माइर जमा है ज़मीर की, ज़मीर की जमा है ज़माइर। ज़मीर वो कलिमा होता है जो किसी इस्म की जगह इस्तेमाल हो, हम पहले पढ़ चुके हैं। जैसे वो, उसे, मैंने कहा अली मेरा दोस्त है, वो यूके में रहता है, तो वो जो मैं वो कह रहा हूँ ना, ये वो से मुराद है ज़मीर। हमने पढ़ा था ज़माइर की 2 अक़साम हैं, कौन कौन सी हैं? ज़माइर मुनफसिला और ज़माइर मुत्तसिला। मुत्तसिला और ज़माइर मुनफसिला, ज़माइर मुत्तसिला और ज़माइर मुनफसिला हम पहले पढ़ चुके हैं, ऐसे ही है ना। ज़माइर मुत्तसिला और ज़माइर मुत्तसिला वो होती हैं जो दूसरे कलिमात के साथ मिलकर इस्तेमाल हो, मुनफसिला वो हैं जो अलग इस्तेमाल हो। तो चलें जी, ज़माइर आज हम पढ़ते हैं ज़माइर मुत्तसिला, इससे अगली स्लाइड में। चले तब तक मुझे बता दें ज़मीर किसे कहते हैं? वो कलिमा जो इस्म की जगह इस्तेमाल हो, इसे ज़मीर। ज़माइर की कितनी अक़साम हैं? 2 कौन कौन सी? ज़माइर मुत्तसिला और मुज़ाहिर मुनफसिला। मुत्तसिला और मुनफसिला, मुत्तसिला और मुनफसिला, मुत्तसिला और मुनफसिला। अगर आप बोलेंगे नहीं तो फिर याद कैसे होगा? अभी मुंह से बोलना पड़ेगा ना, नहीं तो गलत मुत्तसिला कर मुत्तसिला, हाँ मुत्तसिला, मुत्तसिल, ज़माइर मुत्तसिला, ज़माइर मुफस्सिला, मुनफसिला आपको बोलना पड़ेगा, ये नहीं तो गलत पड़ेगा। ज़माइर मुत्तसिला, ज़माइर मुनफसिला। मुनफसिला जी जी, अगली स्लाइड अली भाई। ज़माइर मुत्तसिला आज हम पढ़ रहे हैं ज़माइर मुत्तसिला। 5 मिनट में हमने ज़माइर मुत्तसिला आज याद करनी है। पहले 3 हु, हुमा, हुम। हुमा हुम, पहले पढ़े थे ना हुआ, हुमा, हुम, तो बस वही है, 2 तो वही है, सिर्फ पहली ज़मीर का फर्क है। वहां पे था हुआ और यहाँ पे है हु, हुमा, हुम, हु हुमा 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 हुम। वेरी गुड। आगे है हा हुमा हुन्ना,
हा हुमा हुन्ना हा हुमा हुन्ना। हुन्न। वहां पे हिया था, यहाँ पे हा है, बस इतना फर्क है, बाकी ज़माइर वही हैं। हा हुमा हुन्ना। पहले 6 ज़माइर हमने अभी ना 3 दफा पढ़ने हैं, चलें 4 दफा पढ़ेंगे, उसके बाद फिर आप सुनाना शुरू कर देंगे। पहले मैं पढ़ता हूँ, उसके बाद आप पढ़ेंगे। हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना। हु हुमा, चलें मिल। हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना। हुमा हुन्न। हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना। हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना। हुमा हुन्न। हा हुमा हुम। हुन्न। चलें जी फिर से। हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना, ऊंची आवाज में। हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना। हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना। ऊंची आवाज में पढ़ना, म्यूट करके मेरे तक आवाज आनी चाहिए, इतना ऊंची पढ़ना है। चलें। हु हुमा हुमा हुम, हा हुमा हुन्न। हा हुमा हुन्ना। चलें जी, पहले 6 ज़माइर कौन सुनाएगा? कोई मुजाहिद मुजाहिदा? हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना। वेरी गुड हु जी। हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना। हु मुझे बताएं कौन सा सीगा है? कोई मुजाहिद या मुजाहिदा बताएं। हु कौन सा? वाहिद मुज़क्कर गायब। वाहिद मुज़क्कर गायब। क्या तर्जमा करेंगे? एक वो एक वो एक मुज़क्कर। और वेरी गुड एक। जी। कोई और सुना दे पहले 6 ज़माइर। हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना। ये तो बड़ा इजी था आज, है ना? जी पहले याद किया मैंने जी। अगले 6 ज़माइर हैं, आपने वहां पे पढ़ा था ना, अंता, अंतुमा, अंतुम, अंती, अंतुमा, अंतुना। तो जी वहां पे जो ता है ना, उसकी जगह पे हमने रखना है का, और शुरू में अन को उतार देना है। तो वहां पे अंता, अंतुमा, अंतुम, तो यहाँ पे करना है का कुमा कुम, की कुमा कुन्ना। किधर गए डॉक्टर डू? का कुमा कुम। डॉक्टर डू का ये फेवरेट है, का कुमा कुम। अच्छा जी। का कुमा कुम, की कुमा कुन्ना, मिल के 4 दफा पढ़ेंगे। का कुमा कमा कुम, कुन्ना। की कमा कुन्ना। का कुमा कुम, की कमा कुन्ना। की कुमा कुन्ना। का कुमा कुम, की कमा कुन्ना। का कुमा कुम, की कुमा कुम, की कमा कुन्ना। जी। कौन जिहाद अकबर करेगा जी? का कुमा कुम, की कुमा कुन्ना। कोई और जी? का कुमा कुम, की कुमा कुन्ना। बताइए ना जरा मुझे, अब काफ जबर का क्या तर्जुमा है? तेरा। ये एक एक मुज़क्कर। ये या हाँ, या तू तुम। देखें हाजिर है ना, तो तू तुम आप हम कह सकते हैं। वो ये होगा, इशारा करते हैं, वो इशारा के लिए ये है। तो जब का कह रहे हैं तो फिर तू तुम आप, ठीक है? ठीक है। तू तुम आप, या का, जज़ाकल्लाह। और देखें मैंने ना इस अलामत को, चूंकि ये अलामत कुरान पाक में लाइक हज़ारों मरतबा आई है, तो मैंने इसको अलामात में भी लिखा हुआ है। अगर कोई बहुत मतलब कोई ऐसे भी अगर हमारे दोस्त हों, हमारी कोई बहन हो, जिनको बहुत मुश्किल लग रहा है, वो कहते हैं जी नहीं ये काकुमाकुम की कुमाकुन्ना ये याद नहीं होता, तो मैंने उनके लिए वो आसानी की है, अलामात तर्जमा और कलिमात तर्जमा। वो भी बिल्कुल थोड़ी सी हैं, इंशाल्लाह वो आखिर तक हमारी 30 से 40 होंगी अलामात तर्जमा। तो ये वाली सारी चीज़ें जो इनमें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, वो मैंने उधर भी रखी हैं ताकि आपको फिर याद हो जाए। तो देखें ये का हम इधर पढ़ रहे, इसका मतलब है आप, तू तुम आप, लेकिन ये उधर भी है। तो का कुमा कुम, की कुमा कुन्ना, तो काफ जबर का हो तो तर्जमा करते हैं तू तुम या आप मुज़क्कर, और काफ जेड की हो तो फिर क्या तर्जमा करते हैं? मुन्नस। तू तुम या आप मोनस। अगर मैं कहूँ जज़ाकल्लाह, अल्लाह आप मर्द को जज़ा दे, आप मुज़क्कर को, और अगर मैं कहूँ जज़ाकिल्ला तो अल्लाह आप मोनस को जज़ा दे। और अगर मैं कहूँ जज़ाकुमुल्लाह तो अल्लाह आप सबको जज़ा दे। का कुमा कुम, कुम का तर्जमा है तुम सब, ऐसे ही है ना जी। और हुम का तर्जमा क्या है? वो सब, वो सब, वो सब। बिल्कुल। और हु का तर्जमा क्या है? वो एक। और हा का तर्जमा क्या है?
وہ ایک مونس. وہ ایک مونس. اچھا اب مجھے بتائیں میں اگر نام لوں حضرت انس کا تو میں کہوں گا حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کیونکہ وہ مذکر ہے نا تو عنہ ایسے ہی ہے نا جی. اور اگر میں کہوں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا تو کیونکہ وہ مؤنث ہیں تو پھر انہا ٹھیک ہوگا. ہم ہوگا وہ سب، ہو وہ، اور اگر کا جزاک اللہ آپ ایک مرد، جزاک اللہ آپ ایک عورت، کم سب کو. اس کے بعد ہے یا، ترجمہ ہے میں. آخر میں یہ آتا ہے کلمہ کے آخر میں یا، جیسے ہے نا انی بے شک میں، ربی رابا یا آگے آتا ہے ربی میرا رب، میرا رب. تو یا ہے آخر میں، ترجمہ ہے میں، میرا، میرا رب. ٹھیک ہے، ربی جو آخر میں یا ہے اس کا ترجمہ ہے. کوئی بتائیں جہاں پہ آتا ہو ربی. میرا رب. لیکن کوئی مثال بتائیں ربی. سبحان ربی العظیم. بالکل وہ ٹھیک ہے، وہ بھی مثال ٹھیک ہے. سبحان ربی آگے یا ہے تو بالکل ٹھیک ہے. میرا رب، ربی یعنی صغیرہ، رب اور یا ہے میرا. ٹھیک ہے، اور آخر میں ہے نون الف نا، یا نا. یا کا ترجمہ میں، نون کا ترجمہ ہے ہم. اہدینا تو ہدایت دے نا ہمیں، اہدینا یاد رہے گا نا، اہدینا. ربی میرا رب، اہدینا ہمیں ہدایت دے. میں آپ کو یہ مثال اس لیے بتاتا ہوں، آپ نا مثال کو یاد رکھیں، آپ کو ترجمے کا پتہ چل جائے گا. جیسے رضی اللہ تعالی عنہ مثال یاد رکھیں، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا مثال یاد رکھیں. اگر زیادہ صحابیوں کا ذکر ہو رہا ہے تو پھر ہم کہیں گے رضی اللہ تعالی عنہم، ان سب پر اللہ راضی. تو رضی اللہ تعالی عنہم یاد رکھیں، اس طرح مثال سے یاد رکھیں. جزاک اللہ، ایاک، انعمت آخر میں تا ہے، جزاک آخر میں کاف زبر کا، جزاک اللہ مثال سے یاد رکھیں. ربی میرا رب، اہدینا ہمیں ہدایت، تو نون الف نا. ٹھیک ہے، آخری دو ہیں یا نا. وہاں پہ تھا انا نحن، یہاں پہ ہے یا نا. ٹھیک ہے، یاد رہے گا. جی بے شک. اچھا ایک سوال ہے سر. جی جی ہیلو. جی کریں سوال. یا اینڈ پہ آنا چاہیے اور نون یا شروع میں؟ نون الف نا بھی آخر میں آتا ہے نا، یہ متصلہ ہے، یہ کسی اور کلمہ کے ساتھ مل کے آئیں گے. اچھا ان کے ساتھ دیکھیں، اہدی کے ساتھ مل کے اہدینا، ربی رب کے ساتھ مل، ربی الاعلی، ربی اس کلمہ کے ساتھ مل کے آ رہا ہے. ٹھیک کہ ہے. یہ کسی کے ساتھ مل کے آئیں گے، یہ مفعول بنتے ہیں. وہ تھوڑی ایسی بات ہے، میں آپ سے وہ نہیں کرنا چاہتا جو آپ کے لیے مشکل ہو. بہرحال آپ یہی یاد رکھیں کہ کسی اور کلمہ کے ساتھ مل کے آتے ہیں ضمائر متصلہ، اور منفصلہ الگ آتے ہیں. اچھا جی، ہو سے لے کر نا تک ہم پڑھیں گے 3 دفعہ، اس کے بعد 3 بہن یا بھائی سنائیں گے، تو اس کے بعد اگلے سبق کا اگلا حصہ شروع کریں گے. جی 3 دفعہ پہلے پڑھیں گے ہو ہما مل کے. شروع جی. ہما ہما ہن، ہا ہما ہن، کا کما کم، کی کما کن، یا نا، ہو ہما ہم، ہا ہما ہن، کا کما کم، کی کما کن، یا نا، ہو ہما ہم، ہا ہما ہن، کا کما کم، کی کما کما کن، یا نا. 2 دفعہ اور پڑھنا ہے. ہو ہما ہن، ہو ہما ہم، ہا ہما ہا ہن، ہما ہن، کا کما کم، کی کما کن، یا نا. Very good. ہا ہما ہا ہم، ہما ہن، ہا ہما ہن، کما کا کم، کما کی کما کن، کن، کی کما یا کن، نا. یا نا. ہما ہم، ہا ہما ہن،
کا کما کم کی کما کننا یا نا. جی کون جہاد اکبر کرے گا؟ ہو ہما ہم ہا ہما ہن کا کما کم کی کما کن یا نا. جی کوئی اور مجاہد؟ ہو ہما ہم ہا ہما ہن کا کما کم کی کما کن یا نا. آخری ہو ہما ہم ہا ہما ہننا کا کما کم کی کما کننا یا نا. ویری گڈ. اچھا جی اب آپ نے یہ ایک ایک جو ضمیر ہے نا، ایک ایک ضمیر، ان کا ہزاروں مرتبہ قرآن پاک میں استعمال ہے، اور میرے پاس وہ ساری لسٹ ہے. مجھے یہ تھا کہ اب میں کہاں کہاں سے نکالوں، لیکن یہ کہ ایک ایک ضمیر کا ہزاروں مرتبہ استعمال ہے. تو بھائی اگر آپ ضمائر متصلہ کو یاد کریں نا، آپ قرآن پاک کے ہزار الفاظ استعمال کر لیتے ہیں، ان کا طریقہ سیکھ جاتے ہیں. انشاءاللہ اگلے دو تین دن میں نا ہم مختلف آیات کو دیکھنا شروع کریں گے اور آیات رکھیں گے. پہلے قرآن پاک کا ایک رکوع مکمل کریں گے سورہ بقرہ کا، اس کے بعد مختلف آیات لیں گے تو پھر ان کا ترجمہ کریں گے. آپ دیکھیں گے انہی علامات کی مدد سے جو کچھ ہم نے پڑھا ہے، انہی کی مدد سے آپ کو آدھے سے زیادہ آیت کی سمجھ ہوگی. جو آپ کو لفظ کا سمجھ نہیں ہے اس کا پتہ ہوگا یہ اسم ہے کہ فعل ہے. بس آپ نے جتنا کچھ پڑھا ہے اس کو اچھی طرح ذہن نشین کریں، یاد کریں، اس کو امپلیمنٹ بھی کریں. جی اپنے سبق کے اگلے حصے کی جانب بڑھتے ہیں. وہ ہم پڑھ رہے ہیں علامات ترجمہ. علی بھائی ذرا آپ کو نا 2 سلائیڈز بھیجی ہیں، لگا دیں گے سامنے. علامات ترجمہ. بند تو کر یار، بوڑھے ٹھڑے ہو گئے. علامات ترجمہ. علی بھائی سن رہے ہیں؟ مجھے لگتا ہے ہو صاحب سو چکے ہیں. نہیں میں سن رہا ہوں جی. جی علی بھائی پھر لگا دیں. کیا چیز؟ میں نے آپ کو نا 2 سلائیڈز بھیجی ہیں، وہ ذرا لگا دیں. ایک منٹ. ایک پہلے کوئی ایک لگا دیں پھر دوسری. ابھی جو بھیجی ہوں گی وہی علامات ترجمہ ہیں جو ہم روز پڑھ رہے ہیں، ان میں کچھ اور اضافہ کرنا ہے. تو دیکھیں شروع میں الف ہو تو ترجمہ کیا کرتے ہیں؟ میں. تا ہو تو ترجمہ تو. شروع میں یا ہو تو ترجمہ وہ. نون ہو تو ہم. بازر بی ترجمہ ساتھ. لام زیر لی واسطے کے لیے. مین کا ترجمہ سے. ماں کا ترجمہ میں نے بتایا تھے 3 ہیں، جو بھی ہو سکتا ہے، نہیں بھی اور کیا بھی. ماں کا ترجمہ جو بھی نہیں کیا بھی. کیا. اچھا جی کیا آپ نے ترجمہ کیا تھا کل؟ آپ نے کلمات استفہام پڑھے تھے نا، اس میں من ما مازا، من ما آپ نے پڑھا تھا. آگے ذالکا ترجمہ کیا ہے؟ وہ مذکر. تل کا وہ مونس. اولئکا وہ سب. ہاذا یہ. ہاؤلائی یہ سب. یہ. اور یہ ہے ویسے کیا؟ یہ کیا ہے؟ اسمائے اشارہ. ذالکا زانکا اولئکا تلکا تانکا اولئکا ہاذا ہاذانی ہاؤلائی ہاذیہ ہاتانی ہاؤلائی. علامات ترجمہ دوسری سلائیڈ علی بھائی کر. دیکھیں وہی چیزیں ہیں جو ہم نے پہلے پڑھی ہیں، اسی میں کچھ چیزیں جو زیادہ آتی ہیں ان کو میں آپ کے سامنے بار بار ریپیٹ کر رہا ہوں
تاکہ آپ کو اگر خدا نخواستہ، ویسے تو گرامر کے سبق میں ہم نے کوئی مشکل چیز نہیں پڑھی، اگر آپ یاد کرنے پہ بیٹھیں گے میکسیمم آپ کو ہاف این آور چاہیے، آدھا گھنٹہ، آپ وہ سارا کچھ یاد کر لیں گے اچھے طریقے سے. کوئی مشکل چیز ہم نے نہیں پڑھی. لیکن پھر بھی اگر آپ کو کوئی مشکل لگے گی تو میں نے آپ کے لیے اور آسانی کر دی کہ علامات ترجمہ، کلمات ترجمہ، ان کی مدد سے بھی ہم سیکھ رہے ہیں. میں نے لگا دی. علی بھائی ذرا مجھے میری سکرین بڑی کر دیں، میری سکرین، کوئی اور میری سکرین بڑی کر دے تو بھائی. جی ٹھیک ہے، یہ بالکل علامات ترجمہ لگی. یہ دوسری ہے جی، آخر میں تا ہو یا آخر میں کاف ہو تو ترجمہ کرتے ہیں تو، تم یا آپ. جیسے میں نے آپ کو مثال دی نا، جزاک اللہ انعمتا، تو ترجمہ کریں گے تو، تم، آپ. اللہ دی کیا ترجمہ کریں گے؟ وہ جو. وہ جو کون سے اسماء میں ہے؟ اسماء موصولہ. جو، اللہ دی، اللہ دانی، اللہ دینا، اللہ دی، اللہ تانی، اللہ دی. میں نے پھر آپ کو بتایا فائل، اس میں فائل ہوتا ہے، فائل کہتے ہیں کام کرنے والا، اس کے دو اذان ہوتے ہیں، فائل راشد، ناصر، حاسد، غاصب، اور دوسرا ہے میم پیش منہ آخر سے پہلے زیر، اور اس کا ترجمہ میں آتا ہے کام کرنے والا. فائل کام کرنے والا، ناصر مدد کرنے والا، غاصب غصب کرنے والا، مسلم اسلام لانے والا، مؤمن ایمان لانے والا. دوسرا ہے مفعول جس پر کام کیا جائے، مضروب جس کو ضرب لگائی جائے، مغضوب جس پر غضب کیا جائے. اس کا دوسرا وزن ہے میم پیش منہ آخر سے پہلے زبر، معزز جن کو عزت دی جائے، معزز. اعلیٰ کا ترجمہ ہے پر. انشاءاللہ یہ بھی ہم حروف جارہ پڑھیں گے، وہاں پہ بھی پڑھیں گے، لیکن ہم علامات میں بھی پڑھ رہے ہیں. ہم، کم، تم، ترجمہ یہ علامتیں ہیں جمع مذکر کی. ہم کا ترجمہ ہوتا ہے، ہم کا ترجمہ کیا ہے؟ دونوں. ہم کا ترجمہ کیا ہے؟ ہم کا وہ دونوں. وہ دونوں. دونوں کیوں؟ ہم وہ سب. وہ سب. ہو، ہما، ہم وہ سب. کم کا ترجمہ کیا ہے؟ کا، کما، کم. جزاکم اللہ تم سب. تم سب. اور تم کا ترجمہ کیا ہے؟ وہ سب. تم سب. انتا، انتما، انتم تم سب. تم سب. واو الف، واو نون، یا نون کس کی علامتیں ہیں؟ جمع مذکر کی. ترجمہ کیا ہے؟ سب. لام الف لا ترجمہ کیا ہے؟ نہیں. ویری گڈ. علی بھائی پیج لگا دیں قرآن پاک کا نا. آپ نے اوپر ماں کا بھی نہیں بتایا اور لا کا بھی نہیں بتایا، ان دونوں میں کیا؟ بالکل. ماں کا ترجمہ بھی ماں کا ترجمہ جو بھی ہو سکتا ہے، ماں کا ترجمہ نہیں، اور ماں کا ترجمہ کیا بھی، یہ تینوں ترجمے ہو سکتے. کیونکہ آپ نے ترجمہ کرنا ہے تو آپ پھر لا کا تو ترجمہ آپ کے ذہن میں رہے گا کہ نہیں ہم نے کرنا ہے، اور ماں کا ترجمہ آپ سیاق و سباق سے دیکھیں. علی بھائی قرآن پاک کی آیت ہے تو وہ آپ کو پیج پہ چل. آپ کو بڑا کر دیا انہوں نے میرا خیال ہے اسی لیے. اچھا مجھے بڑا کر دیا. تو تاریخ کر چڑی بھائی. کھول لو دروازہ. جی دیکھیے جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن
रहीम निर्रहीम उलाइका उलाइका अला अला हुदम्मिर हुदम्मिर साहिल भाई वैसे नजर नहीं आ रहा हमको ना। व उलाइका वउलाइका साहिल भाई जी जी सही क्लियर नजर नहीं आ रहा। चलें इसको फिर पता क्या करें, साथ कोई अपने साथ भी वो खोल लेना अगर आप है तो मोबाइल पे या किसी जगह पे ना साथ साथ। उलाइका उलाइका अला अला उदम्मिर हुदम्मिर रब्बिहिम रब्बिहिम व उलाइका वउलाइका हुमुल हुमुल मुफ्लिहून। अच्छा जी, मुफ्लिहून आपने मुझे बताना है लाम पढ़ा है खड़ा जबर कौन से हरूफ में है? अदगाम, हरूफ अदगाम। नहीं नहीं, पहले ये बताए ना, लाम पर खड़ा जबर है, खड़ा जबर कौन से हरूफ में है? नज़ारे हरूफ लंबा करके नज़ारे हरूफ मद्दा में है। मैंने आपको पहले ही बताया है जब भी मद होगी ना हरूफ मद्दा या नज़ारे हरूफ मद्दा पढ़ा है। तो अब देखें यहाँ पर है खड़ा जबर, उसके बाद ये मद आई क्यों है? मैंने कल बताया था हरूफ मद्दा या नज़ारे हरूफ मद्दा के बाद कौन सा हरफ हो तो मद आती है? हमजा। हाँ तो देखें यहाँ पे है हमजा जी है हमजा इसी वजह से मद आ गई। जब हरूफ मद्दा या नज़ारे हरूफ मद्दा के बाद हमजा होगा तो मद आ जाएगी। आपको मद के कायदे का पता भी चल गया। अभी हमने मद का बयान पढ़ा भी नहीं, आपको कायदा आ गया। तो फिर लंबा करके पढ़ेंगे उलाइका उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम। हुदम्मिर रब्बिहिम। बताइए ना जरा आप, हुदन तनवीन के बाद है मीम, कौन सा कायदा है? अभी पता चल जाता है आपका। मद्दा तनवीन के बाद है नून, ओ सॉरी तनवीन के बाद है मीम, कौन सा कायदा है? अदगाम नाक़िस। वेरी गुड, इदगाम में नाकिस है। तो फिर इसका मतलब है नून की आवाज बाकी रहेगी जी। गुन्ने की सूरत में नून की आवाज बाकी रहेगी। तो हुदम हुदम पढ़े जरा। हुदम। वेरी गुड। उसके बाद है नून साकिन, नून साकिन के बाद है रा, कौन सा कायदा है? अदगाम। अदगाम कामल। तो नून की आवाज बाकी रहेगी कि नहीं? नहीं। तो फिर पढ़ेंगे मिर रब्बिहिम। मिर रब्बिहिम। मिर रब्बिहिम मिर रब्बिहिम। व उलाइका वउलाइका हुमुल मुफ्लिहून। वाव साकिन उससे पहले है पेश, बताइए है जरा कौन सा कायदा है? अभी पता चल जाता है आपको। वाव मद्दा। वाव वेरी गुड, वाव मद्दा है। वाव साकिन उससे पहले पेश हो तो कौन सा कायदा है? वाव मद्दा। वाव मद्दा, वेरी गुड। हरूफ मद्दा कितने हैं? तीन। कौन कौन से? अलिफ या। हरूफ मद्दा तीन हैं, कौन कौन से हैं? वाव अलिफ या। अलिफ या। ये देखिए जी, ओ सॉरी, मैं आपको हरूफ मद्दा का मैं 1 मिनट कायदा लगा देता हूँ।
حروف مدہ وہ حروف جن کو لمبا کر کے پڑھا جاتا ہے. حروف مدہ کتنے ہیں؟ 3. کون کون سے ہیں؟ 3. واو الف یا. واو کا مدہ ہوگی جب واو سے پہلے پیش ہوگا، ساکن سے پہلے پیش ہو. اس کے بعد الف خالی، الف خالی اور زبر ہوگا اس سے پہلے، زبر. یا ساکن، یا ساکن اور زیر ہوگا اس سے پہلے، پہلے زیر ہوگی. پہلے زیر ہو. ویری گڈ. اس کے بعد ہم نے پڑھے تھے حروف لین. وہ حروف ہیں جن کو نرمی سے ادا کیا جاتا ہے. کتنے حروف ہیں حروف لین؟ 2. دو. کون کون سے؟ واو یا، واو واو اور یا. ساکن سے پہلے زبر، یا ساکن سے. ہاں یہ دونوں ساکن ہو اور ان سے پہلے زبر ہو. پڑھیں گے او ای. او ای. ویری گڈ. حروف مدہ، نظائر حروف مدہ اور نون ساکن کے قواعد. تنوین کے تجوید کے سبق میں یہی تو چیزیں ہیں امپورٹنٹ جو بھی ہم نے پڑھی ہیں. باقی کھڑا زبر، کھڑا زیر، الٹا پیش، زبر زیر پیش، جزم شد، وہ آپ نے پہلے بھی پڑھی تھی، ان کی تھوڑی ہم نے مشق کی. جو امپورٹنٹ چیز ابھی تک پڑھی ہے وہ نون ساکن کے قواعد ہیں، حروف لین اور حروف مدہ. 3 چیزیں ہیں جو زیادہ ضروری تھی جو ابھی پڑھی ہیں. تو یہ دیکھیں یاد کرنے میں کتنا ٹائم لگے گا. حروف لین، حروف مدہ اور دوسرے جو نون ساکن کے قواعد ہیں وہ تو ابھی ہم 5 منٹ میں ریوائز کر سکتے ہیں. جی ترجمہ پڑھنا شروع کرتے ہیں. جی ترجمہ. اولئک، بتائیے جی کون سے اسماء میں ہے؟ اشارہ. اشارہ. اسماء اشارہ. قریب یا بعید؟ بعید. بعید. اسماء اشارہ بعید کون کون سے ہیں؟ ایسے کرتے ہیں ہم مل کے پڑھتے ہیں. اسماء اشارہ بعید. اسماء اشارہ بعید ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. ہم نے پڑھا تھا اسماء اشارہ وہ اسماء ہوتے ہیں جو کسی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے. جی ہم نے پڑھا تھا وہ چیز قریب بھی ہو سکتی ہے اور دور بھی. اگر دور ہو تو اسماء اشارہ بعید، اگر قریب ہو تو اسماء اشارہ بعید. اسماء اشارہ مل کے پڑھتے ہیں شروع سے آخر تک. شروع کی ذالک، کوئی مشکل تو ہے نہیں. یہ اولئک ترجمہ ہے وہ سب. ٹھیک ہے. اعلیٰ ترجمہ کیا ہے؟ پر. ویری گڈ. اس کے بعد ہے ہدن. آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ ہدن کون سے اسماء، پہلے یہ مجھے بتائیں یہ اسم ہے یا فعل؟ اسم ہے. اسم ہمیں کیسے پتا چلا ہے؟ اس کے آخر میں تنوین ہے. تنوین ہے. تو علامات اسم ایک دفعہ مل کے پڑھتے ہیں. شروع میں الف لام ہو، آخر میں تنوین ہو، آخر میں یا نسبتی ہو، یا نسبتی ہو، حروف ندا ہو، شروع میں حرف جار ہو، آخر میں جار ہو. اونچی بات مل کے چیٹنگ کریں، سامنے لکھا ہوا ہے. چلیں اونچی بات میں علامات اسم. شروع میں الف لام ہو، آخر میں تنوین ہو، آخر میں تنوین ہو، یا نسبتی ہو، شروع میں یا نسبتی ہو، شروع میں ندا، شروع میں حرف جار ہو، آخر میں گول تا، آخر میں تا ہو، گول تا ہو. ویری گڈ جی. اچھا جی پھر جی اولئک علی ہدی مر ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. من کا ترجمہ ہے سے ربہم. بتائیے ذرا ہم ہو یا ہم ہو نا ایک ہی بات ہے. ہم یا ہم. ہم کون سے اسماء میں ہے بتائیے جلدی. اشارہ. ویری گڈ. اسماء اشارہ میں ہے ہم. بتا دیں جی. کوئی اور جی. ضمائر کون سے ہیں؟ ضمائر متصلہ. رب کے ساتھ مل کے آ رہے ہیں نا ضمائر متصلہ. آج آپ نے پڑھا مل کے ذرا پڑھتے ہیں. ہما ہم، ہما ہم، ہا ہما، اچھی بات. ما ہم، ہا ہما ہن، کا کما کم، کی کما کن، یا نا. جی پھر سے مل کے پڑھتے ہیں. سامنے لکھے ہوئے ہیں، چیٹنگ کریں.
हुमा हुम हा हुमा हा हुमा हुन्ना हुमा हुम का कुमा कुम या ना या ना। वेरी गुड। मैं साथ साथ आपको चीटिंग भी करवा रहा हूँ। वाव का तर्जमा और उलाई का बताएं कौन से इसमा में है? इशारा, इसमें इशारा और अस्मा इशारा करीब के भाई। बाईद, और हुम क्या है? हम वो सब, ज़माइर। ज़मीर कौन से ज़माइर हैं? ज़मीर ज़माइर मुतसिला। मुतसिला, नहीं नहीं, हुम है अकेला आया है, किसी के साथ तो मिलके आया नहीं। हुम अकेला है ना, वो तो किसी के साथ मिलके होता तो फिर था। ये देखें बिल्कुल अकेला है। व उलाइका हुम अकेला है, तो है ज़माइर मुनफसिला। ज़माइर मुनफसिला मिलके पढ़ें, सामने लिखे हुए हैं, ऊंची आवाज में पढ़ने। हुआ हुमा हुमा हुन्ना हिया हुमा हुन्ना अंता अंतुमा अंतुम अंतुम अंती अंती अंतुमा अंतुन्ना ना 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 ना। जी ठीक है जी, वेरी गुड। और अल मुफलिहून, अलिफ लाम से हमें पता चल रहा है ये क्या है? इसम है। आखिर में वाव नून को उतार दें, जमा मुज़क्कर की अलामत है, उतार दें सब। और दरमियान में कलमा बचता है मुफलिह, मीम पेश मुंह, और आखिर से पहले है जबर मुफलिह, लिह मुस्लिम मुमिन। तो फला पाने वाले वाला फला, और वाव नून की वजह से सब फला पाने वाले। वाव नून है ना, सब तर्जमा करेंगे। और मुफलिह मुस्लिम मुमिन, फाइल काम करने वाला, फाइल काम करने वाला, मुस्लिम इस्लाम लाने वाला, मुफलिह फला पाने वाला। और वाव नून की वजह से सब फला पाने वाले। शुरू से उलाइका। अब देखें वही, ये अस्मा इशारा, वही सब अला पर हदायत, वही सब हदायत पर हैं। मिन से रब्बिहिम, उनका रब, मिन रब्बिहिम उनके रब की तरफ से। यही या वही लोग हदायत पर हैं उनके रब की तरफ से, यानी अपने रब की तरफ से। वाव का तर्जुमा और उलाइका वही, हुम वो सब, अल मुफलिहून फला पाने वाले हैं। अब देखें आपने एक, अगरचे हमने एक लाइन ही पढ़ी, पर आप देखें आपने मोस्टली इन चीजें इनमें से पढ़ी हुई है ना। तो अभी ये वो शुरू की आयत है। मैं इंशाल्लाह दूसरी आयत को भी, हम बाद वाली आयत को भी देखेंगे, कोई और आयत भी देखेंगे, आपको पता चले कि कितना कुछ अभी तक हम पढ़ चुके हैं। आपका काम है प्रैक्टिस करना। अगर आप प्रैक्टिस करें, इंप्लीमेंट करें, जितना कुछ पढ़े उसको याद करें, उस पर प्रैक्टिस करें, फिर आपको पता चलेगा कि आपने कितना कुछ पढ़ा है। उलाइका आप पढ़ चुके हैं पहले, अला आप पढ़ चुके हैं, हुदन आपको पता है ये इस्म है, मिन का आपको पहले पता है, पढ़ चुके हैं। रब चलें आपको पहले पता है, हुम आप पहले पढ़ चुके हैं, उलाइका आप पढ़ चुके हैं, और हुम फिर आ गया पढ़ चुके हैं। मुफलिह मीम पेश मुंह से कलिमात शुरू होने वाले आप पहले पढ़ चुके हैं। वाव नून आखिर में अलामत आप पढ़ चुके हैं। इसी तरह अगली आयत में भी मोस्टली चीज़ें ऐसी होंगी जो आप पहले पढ़ चुके हैं। उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम, वही लोग हदायत पर हैं अपने रब की तरफ से। व उलाइका हुम मुफलिहून, और वही लोग फलाह पाने वाले हैं। बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम भाई भाई नीचे से वो बिनते हव्वा कह रही है मुझे कान पे लेना। वो बिनते हवा की ना शायद प्राइवेट आईडी है, तो वो अली भाई ही ले सकते हैं। बहुत शुक्रिया साहिल भाई, मैं इजाज़त चाहूँगा क्योंकि मैंने जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। अगर कोई भाई सबक सुनाना चाहता है तो अली भाई